बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं आज पूरे 6 महीने बाद घर में दाखिल हुआ था। मैं यही सोच रहा था, मुझे उम्मीद थी कि मेरी माँ दरवाज़े पर आकर मेरा इस्तकबाल करेगी, पर ऐसा कुछ भी नहीं था। अम्मा को मैंने हफ़्ता पहले अपने आने की इत्तला दी थी, लेकिन हैरत मुझे इस बात पर हुई कि जब मैं घर में दाखिल हुआ तो घर में शामियाने लगे हुए थे और ऐसा लग रहा था कि जैसे किसी की शादी की तैयारियां हो रही हों। मैं हैरान हो गया। मैंने घर में आसपास लोगों से पूछा कि यहाँ किसकी शादी है, क्योंकि मैं अपनी अम्मा का अपनी बहनों के अलावा इकलौती औलाद था, जबकि मेरे एक भाई की भी शादी हो चुकी थी। बाकी दोनों बहनें शादीशुदा थीं। तो फिर ये किसकी शादी थी? पूछने पर पता चला कि इस घर में तो मेरी शादी है। मेरे सर पर बम फट पड़ा। ये कैसे हो सकता है? मैंने तो लड़की को देखा तक नहीं, ना मेरी माँ ने मुझसे ऐसी कोई बात की, तो फिर मेरी शादी कैसे हो सकती है? मैं भागता हुआ अम्मा के पास पहुंचती है। मैं भागता हुआ अम्मा के पास पहुंचा। अम्मा ने मुझे देखते ही मुंह फेर लिया। क्या हुआ अम्मा? मुझे ऐसे क्यों देख रही हो? बेटा, मैं तुझसे तब बात करूंगी जब तू इस शादी के लिए मुझे रजामंदी देगा, वरना सारी जिंदगी खफा रहूंगी। अम्मा की ब्लैकमेलिंग देखकर मैं भी परेशान हो गया। माँ, ऐसे न करो, मैं तुम्हारे लिए अपनी जान दे सकता हूँ, लेकिन ये शादी, मैंने तो लड़की को देखा भी नहीं। लड़की चंदे आफताब चंदे महताब है, बस तुम्हें शादी करनी पड़ेगी। मैंने जो कह दिया। अच्छा अम्मा, ठीक है, मेरी ज़िंदगी में कौन सा कोई औरत है? मैं शादी करने जा रहा हूँ, तुम्हारी मर्ज़ी से कर लूँगा, लेकिन लड़की खूबसूरत ना हुई ना तो तलाक दे दूँगा। अम्मा ने मेरे मुंह पर हाथ रख लिया। खबरदार, जो ऐसी बात तूने मुंह से भी निकाली तो। लड़की इतनी खूबसूरत है कि तू उसे देखते ही अपने होश खो बैठेगा। मुझे तो डर है कि कहीं अपनी माँ को न भूल जाए, फिर ऐसी वैसी बातें करके मुझे कहीं में लड़की खूबसूरत ही होगी। अम्मा का रंग खुद गोरा था, इसलिए उन्हें आम खास लड़की पसंद नहीं आती थी जब तक कि वो इंतहाई खूबसूरत ना हो। खैर, मेरा निकाह था, वो भी 2 घंटे के बाद। लेकिन निकाह के वक्त एक अजीब बात हो गई थी। वो ये कि मौलवी साहिब ने अपना चेहरा रुमाल से छुपा रखा था। मौलवी साहिब ने निकाह पढ़ाया, कबूलो इजाब हुआ तो मैंने नज़र उठाकर मौलवी साहिब की तरफ देखा, पर यह देखकर तो मैं हैरान ही हो गया था कि उनके चेहरे पर एक सफ़ेद रुमाल था। मैंने उस वक्त किसी से ये बात नहीं पूछी कि मौलवी ने अपने चेहरे को क्यों ढक रखा है। यही सोचा कि शायद मौलवी साहिब अपनी परहेजगारी की वजह से ऐसा कर रहे होंगे, क्योंकि बाज़ लोग औरतों से पर्दा करते हैं और हमारे घर निकाह की तकरीब में औरतें भी थीं। लेकिन फिर भी हम लोग जब मर्दों की महफिल अकेले भी हुई तो भी मौलवी साहिब उठकर फ़ौरन ही बाहर चले गए। मुझे लगा जैसे वो मेरे इस निकाह से खुश उठकर फ़ौरन ही बाहर चले गए। मुझे लगा जैसे वो मेरे इस निकाह से खुश नहीं हैं। मुझे अपना चेहरा तक नहीं दिखाया। सब लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा मुबारकबाद दी, लेकिन मुझे इस सारी महफिल में कोई एक भी शख्स अजनबी नज़र नहीं आ रहा था। तो गोया मेरी दुल्हन हमारे ख़ानदान ही की है। मैंने दिल में सोचा। घर के आसपास के लोग ही मुझे नज़र आ रहे थे, या तो कोई मोहल्ले की लड़की होगी। अम्मा मुझे बता क्यों नहीं रही, लेकिन फिर लड़कियों के नाम तो मुझे पता थे। ये किसी अजनबी लड़की का नाम था, सो मैं खामोश हो गया था। मैंने सोचा कि अब जब निकाह हो ही गया है, मैं उस लड़की को दिल से कबूल कर लूँ। ऐसा न हो कि बाद में मसले मसाइल हों। अम्मा ने मुझे मेरे कमरे तक पहुँचा दिया था। कमरे का दरवाज़ा खुलते ही महकती खुशबू की एक पोटली मेरे सामने बैठी मुझे देख रही थी। घूंघट के नीचे से उसकी आंखें मुझ पर ही टिकी हुई थीं। मैं उसे देखकर हैरान रह गया। उसकी काली गहरी आंखें मुझे ही देख रही थीं, पर जैसे ही मैं उसका घूंघट उठाने के लिए आगे बढ़ा तो उसने रोना शुरू कर दिया। बोली कि खुदा के लिए मेरा घूंघट मत उठाना, वरना मैं मर जाऊंगी, मेरे करीब मत आना। मैं उसकी आवाज़ सुनकर वहीं पर रह गया। मैंने सोचा कि क्या पता अम्मा ने जिस तरह से लड़की की तारीफ़ें की हूँ वो वैसे ही खूबसूरत हो और फिर नखरेबाज हो, क्योंकि ऐसा तो अमूमन होता है, खूबसूरत लड़कियों के नखरे आसमान पर होते हैं। मैं चुप हो गया कि वैसे भी शादी की पहली रात है, वो थकी होगी, घर वालों से दूर आने का गम भी होगा, इसीलिए उसका रवैया ऐसा होगा। वो इसी तरह रोने लगी और फिर रोते रोते उसकी सिसकियों की आवाज़ कमरे में गूंजने लगी। अब मुझे हैरत भी हो रही थी और शक भी कि अगर ये लड़की मुझसे शादी होने पर इतनी ज़्यादा नाराज़ है तो फिर इसने अपने घर वालों को ये बात क्यों नहीं बताई? क्या ये वाकई शादी से खुश नहीं? इसकी शादी मेरे साथ हुई ही क्यों?
یہی سوچ سوچ کر میرا دل گھبرا رہا تھا۔ اماں نے بھی مجھے نہیں بتایا۔ میں دل ہی دل میں اماں کو کوسنے لگا تھا، کم از کم لڑکی کی رضامندی تو پوچھ لیتے۔ اب میں صبح اٹھ کر سب کو کیا کہوں گا؟ اگر اس لڑکی نے یہی تماشا لگائے رکھا، زندگی تو عذاب ہو جائے گی۔ میں یہی باتیں سوچ رہا تھا، لیکن کسی طور پر بھی میں اماں سے ایسی بات نہیں کر سکتا تھا۔ میری ماں ایک نازک دل کی عورت تھیں۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ انہیں میری وجہ سے کوئی تکلیف ہو۔ میری خاموشی کی وجہ سے وہ لڑکی بھی چپ ہو گئی تھی، لیکن اب میں نے دیکھا وہ گھونگھٹ میں ہی بیٹھے بیٹھے سو گئی تھی یا پھر بے ہوش ہو گئی تھی۔ اب میں نے اس کا گھونگھٹ اٹھایا تو اس نے زیادہ رد عمل نہیں دیا، لیکن اس وقت تک اس کی آنکھیں بند ہو چکی تھیں اور وہ شاید رو رو کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مجھے بڑا افسوس ہوا۔ میں نے سوچا کہ رونے سے بے ہوش سا مر جائے گی، لیکن خوبصورت وہ بے پناہ تھی۔ میں نے جو اسے دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ سوچا نہیں تھا کہ اتنی خوبصورت لڑکی کا شوہر بن جاؤں گا۔ خیر، اس کی خوبصورتی دیکھ کر میں اس کی ساری بری باتیں بھول گیا کہ وہ کیسے رو رہی تھی اور کیا سب کر رہی تھی۔ میں بس اس کی خوبصورتی سے مسحور ہو کر رہ گیا تھا۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اس لڑکی کو کبھی بھی زندگی بھر نہیں چھوڑوں گا۔ اتنی خوبصورت بیوی کا تو میں نے خواب میں بھی نہ سوچا ہوگا۔ اس طرح صبح ہو گئی تھی۔ صبح اماں میرے کمرے میں آئی تو میں نے انہیں کچھ بھی نہیں بتایا، نہ ہی یہ بتایا کہ اس لڑکی نے مجھ سے بات نہیں کی، نہ ہی رونے اور بے ہوش ہونے والی بات بتائی۔ صبح ہوئی تو میں معمول کے مطابق اٹھ کر غسل خانے میں چلا گیا، لیکن جب میں واپس آیا تو وہ لڑکی آنکھیں ٹپ ٹپاتے مجھے دیکھ رہی تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر یوں مسکرا رہی تھی جیسے رات بھر کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اتنی زیادہ خوشی اس کے چہرے پر میں نے کہ آج تک کسی عورت کو اتنا خوش نہیں دیکھا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی وہ میرے پاس آئی اور میرے قدموں میں بیٹھ کر میرے پاؤں چومنے لگی۔ میں حیران ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ کیا ہو گیا ہے کہیں تم پاگل تو نہیں ہو؟ دورے وورے تو نہیں پڑتے؟ میں نے مذاق میں کہا، یا پھر تم میری خوبصورتی دیکھ کر پگھل گئی ہو؟ میں نے اپنے کالر اکڑاتے ہوئے کہا تو وہ میرے پاؤں پکڑ کر بولی، بس مجھے کبھی چھوڑ کر مت جائیے گا، میں آپ سے بے پناہ محبت کرتی ہوں، زندگی بھر آپ کی غلام رہوں گی، آپ کی داسی بن کر رہوں گی، لیکن کبھی مجھے چھوڑ کر مت جائیے گا۔ یہ کہہ کر وہ پھر سے جذباتی ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں جیسے تشکر کے آنسو تھے۔ اچھا رو مت، میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا، تم کوئی چھوڑنے والی چیز ہو بھلا؟ وہ مسکرانے لگی تھی۔ اماں آئیں تو میں نے انہیں بتا دیا کہ میں اپنی بیوی سے بہت خوش ہوں۔ وہ بھی مجھے مسکرا کر دیکھنے لگی۔ دل میں مجھے کہیں نہ کہیں ڈر تھا کہ یہ سب لڑکی ڈرامہ نہ کر، لیکن پھر رات ہو گئی، اس نے کوئی ڈرامہ نہیں کیا۔ وہ تو مانو خوشی خوشی میرا ہر کام کرنے لگی تھی۔ میں اسے دیکھ کر خوش بھی ہو رہا تھا، لیکن شادی کے تقریباً 1 ہفتے بعد رات کو میری بیوی کی طبیعت خراب ہو گئی۔ میں نے پوچھا کہ کیا ہوا تو کہنے لگی کہ میرے پیٹ میں شدید درد ہو رہا ہے۔ اس وقت میں اور کوئی بات نہیں دیکھ سکتی، مجھے صرف اور صرف ہسپتال جانا ہے۔ میری بیوی کی طبیعت اتنی خراب تھی کہ میں نے اماں سے بھی نہیں پوچھا، اسے فوراً سے گاڑی میں بٹھایا اور ہسپتال لے کر چلا گیا۔ ہسپتال میں جاتے ہی میری بیوی سیدھی ہو کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی، آپ گاڑی میں ہی بیٹھیں، میں خود چیک کروا کر آتی ہوں۔ ارے کیوں؟ گاڑی میں کیوں بیٹھوں؟ تم میری بیوی ہو، میں تمہارے ساتھ جاؤں گا، ڈاکٹر کو مل کر تمہارا مسئلہ بتائیں گے۔ ایسے تھوڑی نہ ہوتا ہے، تم میری ذمہ داری ہو، چلو میں تمہارے ساتھ چلوں گا۔ میں اس کے ساتھ چلنے کو راضی تو ہو گیا، مگر میری بیوی بالکل بھی پرسکون نہیں تھی۔ کہنے لگی، آپ ادھر ہی بیٹھیں، میں 5 منٹ میں پیٹ کے درد کی گولی لے کر آتی ہوں، اس کے بعد ہم لوگ اسی گاڑی پر واپس چلے جائیں گے۔ اگر آپ بھی ساتھ آ گئے تو پھر گاڑی لینے کے لیے ہمیں واپس جانا پڑے گا، دیر ہو جائے گی اور میں بالکل ایسا نہیں چاہتی۔ ہم امی جان کو بھی بتا کر نہیں آئے، بری بات ہے، ہمیں جاتے ہی ان کو اطلاع دینی پڑے گی۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی۔ اب میں گاڑی میں ہی بیٹھ گیا تھا، لیکن گاڑی والا بھی مجھ سے عجیب باتیں کرنے لگا۔ بولا کہ صاحب، لگتا ہے کہ آپ کی بیگم آپ سے آپ کی بیماری چھپا رہی ہے، وہ یقیناً کسی اور وجہ سے گئی ہے لیکن آپ کو بتا نہیں رہی۔ میں نے اسے خاموش رہنے کے لیے ڈانٹ دیا، کہا کہ تمہیں میرے معاملے میں بولنا نہیں چاہیے۔ وہ خاموش ہو گیا، منہ میں بڑبڑانے لگا کہ نیکی کا تو زمانہ ہی نہیں ہے، میں تو آپ کو اچھی نیکی کی بات بتا رہا تھا۔ میں نے اس آدمی کی بات کا پھر بھی جواب نہیں دیا، تھوڑی سر نہیں تھا۔ اس نے ایک شاپر اٹھا رکھا تھا، اسے تقریباً گئے ہوئے 1 گھنٹہ ہوا تھا اور وہ گھنٹے بعد آئی تھی۔ اب میں اس کے پیچھے گاڑی سے اتر کر اسے ڈھونڈنے بھی نہیں جا سکتا تھا۔
اگر جاتا تو وہ واپس آ کر مجھے ڈھونڈتی، پھر ہم دونوں ہی کھو جاتے۔ سو میں بیٹھا رہا تھا، پر 1 گھنٹے کے بعد وہ آئی تو اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہ دیکھ کر میں حیران ہوا تھا۔ کیا ہوا؟ پیٹ کے درد کی گولی لینے کے لیے تمہیں اتنا انتظار کرنا پڑا؟ جی ہاں، میں آپ کو گھر چل کر بتاؤں گی کہ میں پیٹ کے درد کی گولی لینے کے لیے کیوں گئی تھی۔ اس کا چہرہ اب کچھ بدلنے لگا تھا۔ بات سنیں، اگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ایک خبر سناؤں، تو آپ غصہ تو نہیں کریں گے؟ تقریباً گھر کے قریب پہنچ کر گاڑی سے اترتے ہی اس نے مجھ سے پوچھا تھا۔ نہیں، غصہ کیوں کروں گا بھلا؟ اور ویسے بھی بیوی اگر ہسپتال سے آ کر کوئی خبر سنائے تو غصہ تھوڑی کرتے ہیں۔ میری بات سن کر وہ مسکرا دی تھی۔ بات تو آپ کی صحیح ہی ہے، لیکن مردوں کا کوئی بھروسہ بھی تو نہیں ہے، پل میں تولا پل میں ماشا ہوتے ہیں۔ میں نے کہا ایسی کوئی بات نہیں، تم مجھے کھل کر بتاؤ۔ کہنے لگی میں امید سے ہوں، اللہ تعالیٰ ہمیں ماں باپ بنائے گا۔ یہ سن کر میں تو پھولے نہ سمایا۔ میں نے کہا یہ تو اتنی خوشی کی خبر ہے، تمہیں یہ خبر مجھ سے چھپانی نہیں چاہیے تھی۔ کم از کم مجھے اسی وقت بتا دیتی تو میں تمہیں کوئی پھول یا پھل فروٹ لے کر دیتا۔ اب تم اچھے سے اپنا خیال رکھنا اور کبھی بھی کوئی ایسی چیز نہ کھانا جس سے تمہارے بچے یعنی ہمارے بچے کو کوئی نقصان ہو۔ جی ٹھیک ہے، آپ بالکل بھی فکر نہیں کریں، ایسا کچھ نہیں ہوگا، وہ خوشی خوشی بولی۔ پھر گھر جا کر مجھ سے پوچھنے لگی، کیا آپ کو واقعی اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں ہے؟ لگتا ہے کہ آپ بھی حقیقت جانتے ہیں۔ ارے بھائی، مجھے بچے سے کیا مسئلہ ہوگا؟ ویسے بھی بچہ میرا ہے، کون سا کسی اور کا ہے؟ میں یہ بات ہنستے ہوئے کر تو رہا تھا، پر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کا کون سا مہینہ چل رہا ہے۔ میری باتیں سن کر وہ حیران ہوتی تھی کہ میں اس بچے کو اپنا نام دے رہا ہوں۔ لیکن پھر اگلے ہی دن مجھے اماں نے بتایا کہ اب اپنی بیوی کے آپریشن کے پیسے جوڑ لو۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگیں 2 مہینے کے بعد اس کی ڈیلیوری ہے، اور پھر ڈیلیوری میں خرچہ تو آتا ہی ہے۔ میں نے اماں سے یہ بات اس لیے نہیں کریدی کہ تیسرے مہینے کوئی بچہ تھوڑی پیدا ہوتا ہے، لیکن حیرت کی انتہا اس وقت نہ رہی جب اگلے ہی مہینے میری بیوی کا پیٹ ایسے بڑھنے لگا جیسے اس نے 9 ماہ کا بچہ اٹھا رکھا ہو۔ میں اسے دیکھتا تو پوچھتا بھی کہ ابھی تو تمہارا تیسرا مہینہ چل رہا ہے، تو وہ چپ ہو جاتی، میری کسی بات کا کوئی جواب نہیں دیتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے ڈر کر یوں دیکھنے لگتی جیسے اسے میری کسی بات کا یقین ہی نہ ہو۔ اب میں خاموشی سے اپنی بیوی کی باتیں سنتا اور اس کے لیے پھل فروٹ سبزی جو بھی وہ کہتی میں لے آتا۔ زندگی گزرنے لگی تھی، لیکن ایک دن میرے سر پر اچانک ہی پہاڑ ٹوٹ پڑا جب اماں مجھ سے کہنے لگیں کہ جا کر ڈاکٹر کو بلا لاؤ، تمہاری بیوی کے ہاں بچہ پیدا ہونے والا ہے۔ میں نے کہا اماں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی تو اس کا تیسرا مہینہ ہے۔ اماں بولی ابھی ان باتوں کا وقت نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تمہاری بیوی کی جان نہ بچے، جان کو خطرہ ہو۔ اس وقت میں ایسی باتیں نہیں کرتے، یہ بڑا نازک وقت ہوتا ہے، اس میں کی جانے والی باتیں عورت کو زندگی بھر یاد رہتی ہیں اور وہ مرد کو اسی حساب سے رکھتی ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے اماں، آپ پریشان بالکل نہ ہوں۔ میں ہاسپٹل گیا اور جا کر ایک لیڈی ڈاکٹر کو اپنے گھر لے آیا۔ انہوں نے میری بیوی کو چیک کیا اور بولی کہ بچہ ذرا سائز میں بڑا ہے، اس لیے ہسپتال لے کر جانا پڑے گا۔ پہلے تو مجھے لگا تھا کہ میری بیوی کو چیک کرنے کے لیے اماں ڈاکٹر بلا رہی ہیں، لیکن اب تو واقعی میں یقین ہو گیا کہ میری بیوی واقعی میں بچہ پیدا کرنے والی ہے۔ اور پھر جب میں اسے ہسپتال لے کر گیا تو اماں نے ایک خوبصورت سا ہٹا کٹا بچہ میرے ہاتھوں میں تھما دیا۔ اماں آپ پاگل تو نہیں ہو گئیں؟ میں نے انہیں آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا۔ کیوں، کیا ہوا بیٹا؟ یہ تمہاری اولاد ہے، تم ایسا ناشکری مت کرو۔ اماں آپ ہوش میں تو ہیں؟ یہ میری اولاد کیسے اور کیوں کر ہو گئی؟ میری تو شادی ہی اس لڑکی سے 3 مہینے پہلے ہوئی ہے، میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا ہے، اور آپ بھی اس موقع پر میرا ساتھ نہیں دے رہی ہیں۔ آپ کو اس بہو کے ناجائز بچے کی پڑی ہے۔ یہ سن کر اماں خفا ہو گئیں، بولیں کہ تم ابھی جاؤ، ابھی ان باتوں کا وقت نہیں ہے۔ میں نے اماں کا سر کھا لیا۔ اماں یہ بات نہیں ہے، وقت ہے یا نہیں؟ میری بیوی ایک بدکردار بد چلن عورت ہے اور آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ ان باتوں کا وقت نہیں ہے۔ کیا ایسی باتوں کا کوئی وقت ہوتا ہے؟ اس نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا ہے اور آپ چاہتی ہیں کہ میں کچھ نہ کہوں؟ میری آنکھیں غصے سے لال ہو چکی تھیں اور دل تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ میں نے اپنی اور کوئی بات اماں کو آج تک اتنے غصے سے نہ کہی تھی، لیکن یہ معاملہ ہی ایسا تھا۔ کوئی شخص اپنی بیوی کے بارے میں ایسی بات کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ میرا تو غصے سے برا حال تھا۔ اماں میرے نہ چاہتے ہوئے بھی
उस बदचलन औरत को घर लेकर आ गईं। मेरा तो पल पल जैसे अंगारों पर गुजर रहा था। घर पहुंचते ही मैं उसके कमरे में आया। अस्मा, तुमने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा क्यों किया? मैंने आपको बताया तो था कि मैं माँ बनने वाली हूँ। आप तो बड़े खुश थे उस वक्त। अस्मा ने भी इत्मीनान से जवाब दिया। अस्मा, अगर अब तुमने सच नहीं बताया तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, क्योंकि अगर अम्मा भी तुम्हारी तरह झूठ बोलती रहीं तो मैं तुम्हारी बातों पर तो क्या, अम्मा की बातों पर भी यकीन नहीं करूँगा। तुम्हारे पास आखिरी मौका है कि तुम मुझे अपना अपना सच बता दो, वरना मैं ज़िंदगी भर न तुम्हें न अपनी माँ को, मेरी माँ भी तुम्हारा ही साथ दे रही है। मेरी आवाज़ सुनकर अस्मा को एहसास हो गया कि वाकई में संजीदगी से बात कर रहा हूँ और ये कि मुझे उस पर बहुत बड़ा शक है। तब उसने जो मुझे बात सुनाई तो मेरी तो हैरत की इंतहा न रही। सोच भी नहीं सकता था कि मुझे अपने किए की सज़ा यूं भी मिलेगी। उसके बाद जो हकीकत अम्मा ने बताई उसने तो मेरी आंखें ही खोल दी थीं। मेरी बीवी के गम फिर से ताज़ा हो गए थे। रोते रोते वो लेट गई और फिर जो उसने बातें कहीं वो मेरे हवासों पर बिजलियां गिरा देने को काफ़ी थीं। मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूँ कि ये बच्चा आपका है और इस बात पर भी हल्फ उठा सकती हूँ कि ये औलाद आप ही की है, और ये कि मैंने कभी किसी मर्द को अपने करीब नहीं आने दिया। मैं हैरत से आंखें फाड़े उसे देख रहा था। मैं कुरान ले भी आऊं तो भी वो यही कहेगी। मुझे इस बात का पक्का और कामिल यकीन था। मैं जानता था कि वो अपनी बात पर कायम है। मेरी माँ भी उसके साथ खड़ी थी। अब तो मुझे यकीन करना ही था कि ये बच्चा मेरा है, लेकिन मैं कैसे यकीन करता? फिर मेरी बीवी ने मुझसे बातें करना शुरू की। याद है, आज से तकरीबन 7-8 महीने पहले जब मेरी शादी का दिन था। मैं अपनी शादी के दिन बहुत खुश थी। मेरे अब्बा भी खुश थे। हम दोनों अपनी अपनी ज़िंदगी पर शुक्र अदा कर रहे थे कि हमें इतना अच्छा ख़ानदान मिल गया जिसमें मेरी शादी हो रही थी। वो लोग बहुत अमीर थे। इन्होंने हमें जहेज़ का भी मुतालबा किया था, लेकिन अब्बा कहने लगे कि इतने अमीर लोगों को जहेज़ की ज़रूरत नहीं होगी, रस्मन कह गए होंगे। पर जब बारात आई तो इन लोगों ने जहेज़ का मुतालबा कर दिया। अब्बा तो सोच भी नहीं सकते थे कि ये लोग इतने कमीने और कंजूस निकलेंगे, जबकि इनके पास पहले ही काफ़ी दौलत थी। फिर हम गरीबों की दौलत का इन्हें क्या करना था? लेकिन फिर वही हुआ जो अक्सर ड्रामों फिल्मों में होता है। वो लोग बारात लेकर वापस चले गए। अभी अब्बा को इन सब बातों का पता नहीं था। अब्बा ने आपको बारातियों के साथ आते देखा था। आपकी मिन्नत कर दी कि तुम हमारे दूल्हा बन जाओ। अब्बा को ये थोड़ी पता था कि तुम तो शराब के नशे में धुत हो और तुम चोरियां करते हो। तुमने हैदराबाद की कोई दुकान छोड़ी न थी जिसमें से चोरी न की हो। ये बात तो मेरे मासूम और शरीफ अब्बा को बाद में पता चली थी कि तुम एक पेशा वराना जराइम पेशा चोर हो। और फिर अब्बा ने मेरा हाथ तुम्हारे हाथ में दे दिया, कहा कि तुम मेरी बेटी से शादी कर लो, ये जाने बगैर कि तुम्हारे माँ बाप कौन हैं, तुम खुद कैसे हो। अब्बा ने आकर परेशानी में इतना बड़ा फैसला कर दिया जिसका खुमियाजा शायद मुझे सारी ज़िंदगी भुगतना पड़ता। और फिर मैं तुम्हारे निकाह में आ गई। बारात तो वापस चली गई। अब्बा के मेहमानों को भी ज़्यादा ख़ास पता नहीं चला। उनकी इज्जत रह गई, निकाह हो गया थी। मुझे नहीं पता था कि तुम कैसे इंसान हो। अब्बा ने कहा कि मैंने अपने दामाद को घर दामादी का दर्जा दिया है। तुम रात को हमारे घर ही रुके थे। सुबह फजर की अजान हुई तो तुम न सिर्फ मेरे जज्बात और मान लेकर गए थे, बल्कि मेरे गले से अच्छा खासा कीमती सट भी उतार कर ले गए थे, क्योंकि तुम एक पेशा वराना चोर थे। तुम्हें शायद मेरे गले में बंधे जेवर ने ही मुझसे निकाह करने पर मजबूर कर दिया था। उसके बाद तुम्हें तो कोई होश ही नहीं रहा कि तुमने इतना बड़ा वादा किया था, मेरे साथ निकाह किया था। तुम मुझे यूं ही छोड़कर चले गए। तुमने पीछे मुड़कर देखा भी नहीं। तुम वापस हमारे घर भी नहीं आए। लेकिन फिर भला हो मेरे अब्बा का और चचा का, जिन्होंने तुम्हें ढूंढ निकालने के लिए हैदराबाद से कराची तक एक एक मोहल्ला और घर छान मारा। अब्बा को तुम्हारे शिनाख्ती कार्ड और वल्दियत का भी पता था, इसीलिए अब्बा तुम्हारी अम्मा तक पहुंच गए। तुम्हारी अम्मा को जब सारी बात पता चली तो वो बहुत तैश में आ गईं। इन्होंने कहा कि आप बिल्कुल भी फिक्र मत कीजिए, आप उसे, अपनी बेटी को मेरे बेटे के साथ दोबारा ब्याह दें। मैं उसका ऐसे निकाह करूंगी जैसे कि उसने पहली बार निकाह किया हो, लेकिन असल में ये एक हकीकी निकाह होगा जो कि बहुत सारे लोगों की मौजूदगी में होगा। उसके बाद आपकी बेटी मेरी बहू बन जाएगी और मैं सारी ज़िंदगी इसका ख्याल रखूंगी।
अम्मा ने मेरी तरफ गुस्से से देखा। बेटे, अगर मुझे पता होता कि तू चोरियां करता फिरता है तो ज़िंदगी में कभी तुझसे बात न करती, लेकिन क्या करूं, माँ मजबूर होती है। वो औलाद की मोहब्बत कभी छोड़ नहीं सकती। ज़िंदगी में कुछ भी हो जाए पर वो अपनी औलाद से मोहब्बत करना नहीं छोड़ती। खुदा के लिए अपने मरहूम बाप की रूह का ख्याल कर लो। आइंदा के लिए ये काम छोड़ दो और अपनी बीवी के लिए कुछ अच्छी कमाई शुरू करो। अब तो तुम्हें अल्लाह ने एक औलाद भी दे दी है। तुम्हें इसके लिए अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाना है और बुरे कामों से बाज आना है। ये सुनकर मैं शर्मिंदा हो गया। पैदर बाज आना है। ये सुनकर मैं शर्मिंदा हो गया। पैदर पे वाक़यात मेरे जहन में आने लगे तो मुझे अपना आप बुरा लगने लगा कि जैसे मैं दुनिया का सबसे बेगैरत इंसान हूँ। और फिर इस वाक़े ने और मेरी औलाद के इस दुनिया में आने के वाक़े ने मुझे इस कदर बदल दिया कि अब मेरी नेक नामी सुनकर। आपको अगर ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कहानी सुनने का शुक्रिया। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।